माहवारी के बहाने काम चोरी की आदत पड़ गई तुझे। चल उठ, रात के बर्तन अभी तक गंदे पड़े हैं। वो तपती दोपहर दावत के सारे बर्तन धोकर किचन से निकली तो उसका पूरा जिस्म थकन से टूट रहा था। तभी शहराम के कमरे के पास से गुजरते ठंडी हवा का झोंका महसूस हुआ तो वो अंदर आई। एसी की ठंडक से इसके वजूद को सुकून मिला तो वो वहीं नींद दराज हुई। चंद घंटों बाद आंख खुली तो कुछ गीला महसूस करते वो उठने को थी। जब खुद को मजबूत बाहों के हिसार में महसूस करते वो खौफ से कांप उठी। तुमने मुझे बताया क्यों नहीं? तुम्हारे पास अंडरगारमेंट्स नहीं है? वो इसकी सांसें अपनी गर्दन पर महसूस करते शर्म से लाल हुई। आपको कैसे पता? तुम कहाँ जा रही हो? इस्तेहाब भरी आवाज पर माया बेबसी से पलटी। थकन इसके सभी चेहरे से झलक रही थी। मैं अपने कमरे में जा रही हूँ, वो मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं, बाकी काम में शाम में। माया का जुमला अधूरा रह गया। हरीम ने अबरू चढ़ा कर ऐसे देखा। शाम में क्या करोगी तुम? घर में इतना बड़ा फंक्शन है, शाम को, और तुमने तो अभी तक रात वाले बर्तन नहीं धोए। अम्मी कह रही हैं कि सारे बर्तन धोकर किचन समेट कर अपने कमरे में जाना। हरीम ने हाथ में पकड़े मोबाइल पर स्क्रीन स्वाइप की। इसके चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई जबकि माया की आंखों में आंसू नमूदार हो गए। सिंक में बर्तनों का ढेर पड़ा था। घर में शहराम खान के आने की वजह से पूरे खानदान के लोग इससे मिल रहे थे। माया को समझ नहीं आ रहा था कि इसका एक कजन लंदन से डिग्री लेकर लौटा है या कोई किला फतह करके, जो हर कोई यूं आकर इससे मिल रहा था। चची जान से कहो जीनत बुआ को ही बुला दे, मैं इतने सारे बर्तन अकेले नहीं धो सकती। माया ने हिम्मत करके कह दिया। इसकी टांगे सुबह से काम करके वैसे ही शल हो रही थी। मगर हरीम भुना कर पलटी। मैं खड़ी हो जाऊं तुम्हारे साथ बर्तन धोने? शाम को मंगनी है मेरी, कुछ तो शर्म कर लो माया, इसने आंखें पटपटा कर कहा। माया ने आंसू अंदर उतारे। हरीम मोबाइल पर नजरें जमाए हील की टिक टिक करती किचन से बाहर चली गई। मंगनी शाम में थी लेकिन वो अभी से खुद को दुल्हन तस्वुर कर रही थी। शहराम खान की दुल्हन बनना भी तो एक एजाज की बात थी। माया ने सर झटक कर रुख मोड़ा और सिंक में पड़ी सियाह पतीलियां रगड़ने लगी। सख्त गर्मी और हब्स का महीना था। 1.5 घंटे के बाद जब सारे बर्तन धुल चुके थे तो वो पसीने में शराबूर हो चुकी थी। माथे पर चिपकी बालों की लटों को पीछे हटाते वो किचन से बाहर निकल आई। ऊपरी कमरे से हंसी मजाक की आवाजें आ रही थी, कह के उबल रहे थे। माया सर झटक कर अपने कमरे की तरफ बढ़ गई। ऐसे घर की महफिलों में बैठने की इजाजत नहीं थी। इसका कमरा सबसे कोने वाला था। दरमियान में शहराम खान का कमरा पड़ता था जो कल रात ही खोला गया था। कमरे के सामने से गुजरते एसी की खनक हवा माया के वजूद से टकराई तो लम्हे भर के लिए साकित रह गई। बड़ा खुशगवार एहसास हुआ। ऐसे अपने कमरे में जाने का ख्याल से इसका दिल डूबने लगा। 1 हफ्ते से तो छत वाला पंखा भी खराब हो गया था। 100 बार चची जान को कहने के बावजूद इन्होंने पंखा तब्दील नहीं करवाया था। क्या बुरा होगा अगर मैं थोड़ी देर इस कमरे में रेस्ट कर लूंगी तो? शहराम खान तो ऊपर चची जान के कमरे में ही है ना। शाम वाले फंक्शन की सारी तैयारियां जो चल रही हैं। माया ने तल्खी से सोचा और बिला इरादा ही इसने हल्का सा दरवाजा धकेला। अंदर तारीकी थी। एसी की ठंडक ने चंद लम्हों में माया को पुरसकून कर दिया। मजे हैं सबके, बस एक मेरी वालदैन को जल्दी मरना था। वो धड़ाम से कमरे के वस्त में रखे बेड पर गिर पड़ी। कितना सुकून है इस कमरे में, और एक वो मेरा कमरा है। इस वक्त जहन्नुम का कोई गड़ा मालूम हो रहा होगा। बल्कि मोनते हुए माया ने बुलंद आवाज में कहा। पैर समेट कर वो सीधी होकर लेट गई। चंद लम्हे तक वो एसी की ठंडी हवाएं महसूस कर लेना चाहती थी। वैसे आखिर शहराम खान को इस हरीम में नजर क्या आया? बोटॉक्स करवा करवा कर तो इसने अपना रंग गोरा किया और 4 बाल हैं टोटल। घर में भी एक्सटेंशन लगाकर फिरती है। माया ने खुद से पूछा था। इसकी आवाज ऊंची थी। खैर मुझे क्या? इसने सर झटक कर गहरी सांस ली। अब मुझे उठ जाना चाहिए। इसने उठना चाहा मगर यकलक किसी भारी मजबूत बाजों की गिरफ्त ने इसके गिर्द हल्का बनाया था। माया अपनी जगह साकित रह गई। कौन है? इसके लबों से बेआवाज निकला। वो इतनी थकी हुई थी कि इससे पता तक न चल सका था। बेड पर जहां वो लेटी थी इसके बिल्कुल बराबर कंबल में कोई वजूद सो रहा था। ये मजबूत मर्दाना गिरफ्त एसी की थी। और कौन कौन सी ब्यूटी ट्रीटमेंट्स करवा रखे हैं तुमने?
कहीं तुम्हारी आंखों का सब्ज रंग भी तो लेंस का कमाल नहीं है। मुस्कुराती हुई भारी मर्दाना आवाज इसकी समातों से टकराई। माया का लहू इसके रगों में मुंजमद हो गया। वो शहराम खान की आवाज थी। माया एक झटके से इसका बाजू पड़े धकेलती बिस्तर से नीचे उतरी। ओ माय गॉड शहराम भाई, आप, आई एम सॉरी, मुझे लगा आप ऊपर हैं चची जान के कमरे में। या अल्लाह, मैंने क्या कर दिया। वो एकदम बुरी तरह से घबराई लड़खड़ाती आवाज में कहती। वो रो पड़ने के करीब थी। कंबल में लेटे शहराम खान की मुस्कुराहट पल भर में गायब हुई। इसने झटके से कंबल पड़े फेंका और साइड पर हाथ मारकर लाइट इनके लम्हे भर के लिए। इसकी खुद की रंगत सफेद पड़ गई। ओह आई एम रियली सॉरी माया, ये तुम हो? मुझे लगा हरीम है मेरे साथ कोई प्रैंक कर रही है। वो खुद घबरा कर बेड से नीचे उतर आया था, जबकि माया का तो ये हाल था, काटो तो बदन में लहू नहीं। लब कुचलते लड़ते हाथों के साथ वो बार बार अपने कपड़े दुरुस्त कर रही थी। मुझे बस गर्मी लग रही थी इसलिए मैं यहाँ आ गई। प्लीज अब चची जान को मत बताइएगा। वो रो पड़ने के करीब थी। शर्मिंदगी के समंदर में डूबे शहराम खान ने चौंक कर इसे देखा। वो वाकई इसे हरीम ही समझता था। चूंकि रात में इन दोनों की मंगनी की तकरीब थी और हरीम खासी बोल्ड मिजाज की थी, तो इसे ये लगा था कि इस वक्त कमरे में वो इससे मिलने आई है। मगर वो तो माया थी, बड़े तायजन की बेटी, जिसे शहराम खान ने आज सुबह ही पहली दफा देखा था। इट्स ओके, रिलैक्स। मेरे कमरे में एसी की हवा लेने क्यों आई थी? तुम्हारे अपने कमरे में एसी नहीं लगा हुआ है क्या? वो हैरान हुआ था। माया ने जल्दी से नफी में सर हिलाया। नहीं, वहां तो पंखा भी नहीं है। लेकिन नहीं, मुझे कोई शिकायत नहीं है, मुझे चलना चाहिए प्लीज। वो बुरी तरह घबरा गई। शहराम खान ने उलझन भरी नजरों से इसे देखा, जिसके सारे कपड़े भीगे हुए थे, कुछ बर्तन धोने की वजह से और कुछ पसीने से। तुम्हारे कपड़े फटे हुए हैं, घर में कई मर्द मुलाजिम भी मौजूद हैं, तुम ये कपड़े पहनकर क्यों घूम रही हो? शहराम खान के माथे पर बल पड़े। माया की रंगत गुलाबी पड़ी। इसने बेख्तियार बाजों पर हाथ रखा। 3 साल पुराना ये जोड़ा कई जगह से फट चुका था, मगर टोटल 4 जोड़ों में से सिर्फ ये जोड़ा था जिसकी हालत कदरे बेहतर थी। मेरे पास बस यही कपड़े हैं। चची जान ने कहा है कि जब हरीम की शादी आपसे हो जाएगी तो अपने सारे पुराने कपड़े मुझे दे देंगी, फिर मैं कपड़े नहीं पहनूंगी। लब को चलते इसने शहराम खान को सफाई दी। वो बस इसे देख कर रह गया। मैं जा रही हूँ, अब प्लीज किसी को बताएंगे तो नहीं ना? माया ने जल्दी से दुपट्टा अपने सर पर ओढ़ा। इससे पहले कि शहराम नफी में सर हिलाता, दस्तक देकर दरवाजा खुला। अंदर दाखिल होने वाली हरीम थी और इसके साथ इसकी माँ चची फरखंदा भी। दोनों के चेहरे पर बड़ी मुस्कुराहट थी, मगर अंदर शहराम खान के सामने खड़ी माया को देखकर दोनों की मुस्कुराहट गायब हुई। तुम यहाँ क्या कर रही हो? चची जान ने करक आवाज में पूछा। माया की कदमों तले से जमीन निकली। इसने मल्तजाइया अंदाज में शहराम खान की तरफ देखा। शहराम ने नफी में सर हिलाया। मैंने आवाज देकर इसे बुलाया था, चाय बनवाई थी, इसलिए यहाँ आई हूँ। शहराम खान की बात पर चची जान तो मुतमईन हो गई, मगर हरीम ने खा जाने वाली निगाहों से माया की गुलाबी रंगत देखी। तो बुत बनकर यहाँ क्यों खड़ी हो? जाओ यहाँ से चाय बनाकर लाओ शहराम के लिए। हरीम की बात पर माया ने जल्दी से सर हिलाया। वो 1 मिनट भी वहां नहीं रुकना चाहती थी। बाहर आकर इसने शुक्र का सांस लिया। आज तो बच गई, आइंदा कभी किसी कमरे का दरवाजा खुला देखकर अंदर नहीं जाऊंगी। अगर शहराम भाई सबको मेरे मुतालिक बता देते तो खौफ की एक लहर इसकी रगों पे में दौड़ गई। वो कपकपाते हाथों से शहराम के लिए चाय बनाने लगी। ऐसे बामुश्किल 10 मिनट अपने कमरे में जाने का मौका मिला था। झलंगा नुमा चारपाई पर लेट कर भी वो कमर भी सीधी न कर पाई थी जब चची हुमेरा का बिलावा आ गया। वो शहराम खान की माँ थी और इस लिहाज से घर भर में इनका रोब भी सबसे ज्यादा ही था। शहराम खान लंदन से वापस आ गया और इस वक्त खानदान की सबसे हैंडसम और पढ़े लिखे लड़के की माँ होने के नाते वो बिला वजह ही गरूर में गर्दन अकड़ा फिर रही थी। माया की तो अपनी चची से वैसे ही जान जाती थी। सो इस वक्त भी इसने दुखती टांगों की परवाह नहीं की और फौरन इनके कमरे में चली आई। 100 काम पड़े घर में और तुम मैडम बनी अपने कमरे में जाकर आराम फरमा रही हो। कहीं तुम्हें बुरा तो नहीं लग गया? तुम्हारे आराम में खलल डाल दिया मैंने? चची हुमैरा से देखकर तंजिया अंदाज में कहा। माया ने शर्मिंदगी से सर झुका लिया। सॉरी चची जान, मैं बस थक गई थी, वो धीमी आवाज में बोली। हुमैरा चची ने बेजारी से हाथ झुलाया। अब मन मत करो, ये कपड़े पकड़ो, हरीम के जल्दी से इन्हें इस्त्री करो। ब्यूटिशियन इसके कमरे में आकर बैठी हुई है, ये प्रेस करके इससे देकर आओ।
ताकि वो तैयार हो जाए। आज शहराम और इसकी मंगनी की तकरीब कितनी धूमधाम से होगी। तुम देखना। माया के दिल में एक हुक सी उठी, लेकिन इसने जाहिर नहीं होने दिया। बेड पर पड़ा हुआ खूबसूरत गुलाबी रंग का लहंगा उठाकर वो इसी स्टैंड के पास चली आई। जमा जमा कर इसने काम वाले इस भारी फ्रॉक को इस्त्री किया। अपने कमरे से निकलते शहराम ने हैरत से माया को देखा। वो इसी दोपहर वाले होलिये में हरीम के ड्रेस पर झुकी इसे इस्त्री करने की कोशिश में हलकान हो रही थी। तुम अभी तक तैयार नहीं हुई माया? बाकी सब तो ऑलमोस्ट रेडी भी हो चुके हैं, सारे मेहमान आना शुरू हो गए हैं और तुम अभी तक ये मुलाजमों वाले काम कर रहे हो। ऐसे माया के करीब आकर कहा। वो तकरीबन करंट खाकर पलटी। मैंने क्यों तैयार होना है? इसने हैरत से शहराम खान को देखा। शहराम खान के माथे पर बल पड़े। जरा अपने आप को गौर से देखो। कपड़ों पर जा बजा तेल के छींटे हैं, दाग धब्बे। इन कपड़ों में तुम अपनी कजन की मंगनी का फंक्शन अटेंड करोगी। शहराम खान के लहजे में ताज्जुब उतर आया था। माया के चेहरे पर शर्मिंदगी फैल गई। मैं तो हमेशा ऐसे ही रहती हूँ, चाहे घर में कोई भी फंक्शन हो, मुझे किसी ने क्यों देखना है? माया के लहजे में अजीब सी हसरत उतर आई। शहराम खान ने ठटक कर ऐसे देखा। छोटी सी नाक गुलाबी पड़ी थी। वो बिला इरादा बार बार अपना एक कंधा दबाने लगती थी, जिससे शदीद थकी हुई हो। शहराम खान ने कुछ कहना चाहा, लेकिन इससे पहले कमरे से बाहर आती हुई हुमैरा चची की नजर इस पर पड़ गई। अरे शहराम, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? जाओ, जल्दी जाकर तैयार हो जाओ, सारे मेहमान आ गए हैं। इनके अंदाज में मोहब्बत थी। शहराम खान ने पलट कर माँ को देखा। मैं तो चला जाऊंगा, लेकिन माया का क्या? आप लोग इसकी तैयारी करना भूल गए थे क्या? ये इस घर का हिस्सा नहीं? शहराम खान के लहजे में गहरा तंज उतर आया। हुमैरा चची ने घबरा कर माया को देखा, जिसकी रंगत जर्द पड़ी थी। मैंने इन्हें कुछ नहीं कहा चची जान, ये खुद से ही बातें कर रही हैं। वो बकायदा कांपने लगी थी। हुमैरा चची ने लबों पर जबरी मुस्कुराहट सजाई। अरे ये भी तैयारी कर लेगी, बस मसरूफियत इतनी थी इसके कपड़े खरीदना भूल गई मैं, लेकिन फिक्र मत करो। इन्होंने जबरन चेहरे पर मुस्कुराहट सजाई। निम्रा जरा इधर आना। इन्होंने पलटकर आवाज दी। किचन से चाय का कप लेकर कमरे की तरफ जाती निम्रा ने बेजारी से पलटकर चची को देखा। पहले वो सख्त गुस्से में थी। सांवली रंगत जल जल कर मजीद सांवली हो रही थी। इसके बजाय हुमैरा चची ने इसकी बड़ी बहन का इंतखाब कर लिया था। शहराम जैसे चार्मिंग हीरो के लिए वो भला क्यों न तड़पती। अपना कोई ड्रेस निकालकर माया को दे दो, ये भी तैयार हो जाए। इनकी बात कर पर निम्रा को तो गोया पतंगे लग गए। मगर शहराम खान सामने खड़ा था। वो चाह कर भी नफरत का इजहार नहीं कर सकती थी। बस मजबूरन जी चची जान कहकर कमरे की तरफ चली गई। मगर माया को इसकी खा जाने वाली निगाहें अपने अंदर उतरते हुए महसूस हुई थी। शहराम खान मामला निपटा देखकर खुद तो चला गया, मगर माया को लगा हुमैरा चची इसकी जान ही ले लेंगी। शुक्र था कि इस वक्त फूफो जान की पूरी फैमिली आ पहुंची, वरना पता नहीं वो क्या हशर करती। माया ने हरीम का लहंगा उठाया और मुलाजमा के हाथ इसके कमरे में भेज दिया। निर्मा तनफन करती हुई एक जोड़ा लिए इसकी तरफ आ रही थी। ये लो पहनो मैडम। साहिबा, तुम्हें किस खुशी में आज इतराने का शौक हो रहा है? जो नए कपड़े पहने हैं तुमने? हरीम क्या कम अदाएं दिखाने के लिए जो अब तुमने भी इस रीस में शामिल होना है? निम्रा को नफरत दिखाने के लिए एक शख्स मिल गया था। माया ने बेबसी से जोड़ा थाम लिया। वो आसमानी रंग का खूबसूरत सा फ्रॉक था तो प्यारा, मगर 3-4 बार पहना हुआ। माया को इस सब से कोई गर्ज नहीं था। वो तो बस हर एक किसी का हुक्म मानने पर मजबूर थी। खाना बाहर से मंगवाया गया था, इसके जिम्मे बाकी के काम निपटाने थे। इसके बावजूद वो घन चक्कर बनी हुई थी। सारे मेहमान जमा हो गए तो वो भी तैयार होकर बाहर आ गई। जहां हरीम को लाकर शहराम खान के बराबर बिठाया जा रहा था, शहराम खान के लबों पर मदम से मुस्कुराहट थी। लाइट ब्राउन कलर के कुर्ता शलवार में मलबूस वो बेहद वजीह लग रहा था। इसके मुकाबले में ढेरों ढेर मेकअप और भारी ज्वेलरी से लदी फंदी हरीम बेहद खुश लग रही थी। माया को इसकी गर्दन रोजाना से ज्यादा अकड़ी हुई लगी। ये लो अंगूठी शहराम, पहनाओ। हुमैरा की उंगली में चची हुमैरा ने अंगूठी निकाल कर शहराम को पकड़ाई। शहराम खान ने अंगूठी थामी और तभी चौंका। आसमानी रंग की फ्रॉक में मलबूस वो सादा सी लड़की मेहमानों के बीच में आ खड़ी हुई थी। इसके लंबे बाल कमर तक आते थे और बिल्कुल सीधे थे। इसने इन्हें खुला छोड़ रखा था। दुपट्टा सादगी से शानों पर फैलाया हुआ था। कानों में छोटे छोटे झुमके थे।
میک اپ کے نام پر اس نے گلابی رنگ کی ہلکی سی لپسٹک لگا رکھی تھی. بار بار اپنی ہتھیلیاں مسلتی وہ بے حد نروس لگ رہی تھی اور اداس بھی. اسے شاید پس منظر میں رہنے کی عادت تھی, اس لیے وہ سب سے پیچھے ہی کھڑی رہی. پہنا بھی دو انگوٹھی, اب میرا اتنا انتظار کیا ہے تو اب دیر کیسی. شہرام کو حریم کی سرگوشی سنائی دی. اس نے مڑ کر دیکھا, وہ بے باک انداز میں ایسے ہی دیکھ رہی تھی. شہرام کے مسکراتے لب سمٹ گئے. بے اختیار وہ مایا اور حریم کا موازنہ کرنے لگا تھا. ایک طرف جہاں خوبصورتی اور سادگی تھی, دوسری طرف حریم نے ایڑی چوٹی کا زور لگا کر خود کو قابل قبول بنا رکھا تھا. بوٹاکس کے اثرات نمایاں تھے. شہرام خان کا دل بجھنے لگا تھا. لڑکے کا ارادہ بدل گیا. ارے فرخندہ, تم تو کہتی تھی 5 سال سے پسند کرتا ہے تمہاری بیٹی کو. شہرام, پھپھو کی چمکتی ہوئی آواز لاؤنج میں گونجی. کہہ کے ایک ساتھ ابل پڑے. حریم کی رنگت سرخ پڑنے لگی. شہرام خان نے لب بھینچ کر سارے مہمانوں کو دیکھا. حمیرہ چچی اسے انگوٹھی پہنانے کا اشارہ کر رہی تھی. اسے اس رشتے سے کوئی اعتراض نہ تھا. وہ ماں کی پسند پر خوش تھا, لیکن اب اس نے بے اختیار نظر اٹھا کر دیکھا. وہ وہیں کھڑی تھی, کسی رشتہ دار کی بات سن رہی تھی جو اسے چائے بنا کر لانے کا حکم دے رہا تھا. وہ سر ہلاتے ہوئے پلٹ گئی. شہرام خان نے سر جھٹکا. کیا ہو گیا مجھے؟ میری منگنی آج ان سب کے بیچ میں کسی لڑکی کا تماشا نہیں بنا سکتا. اس نے انگوٹھی حریم کی انگلی میں پہنا دی. مبارک سلامت کا شور چاروں طرف گونجنے لگا. حریم کے لبوں پر بڑی فاتحانہ مسکراہٹ پھیل گئی تھی, مگر شہرام خان کو یکدم ہر چیز سے بیزاری سی ہونے لگی. وہ یہاں سے اٹھ جانا چاہتا تھا, مگر باری باری لوگ آ کر اسے مٹھائی کھلانے لگے. کوئی پھولوں کے ہار پہنا رہا تھا, کوئی سر پر سے پیسے وار کر ملازمین کے ہاتھوں میں تھما رہا تھا. یہ سارا تماشا تھما تو وہ اٹھنے لگا, مگر تبھی وہ چائے کی ٹرے تھامے کچن سے باہر نکلتی دکھائی دی. اس کے چہرے سے تھکاوٹ جھلک رہی تھی. بڑی سی ٹرے کے اندر کئی کپ رکھے تھے. اجلت میں جلتی وہ مہمانوں کے بیچ آئی اور پتہ نہیں یکدم کیا ہوا. اس کا لمبا دوپٹہ اس کے پیروں میں الجھا اور ٹرے اس کے ہاتھ سے پھسل کر لاؤنج کے عین وسط میں جا گرے. کچھ اینٹیں اڑ کر حریم کے اوپر گری. وہ چیخ اٹھی, اوہ گاڈ, آنکھیں نہیں کہ تمہاری؟ مایا یہ حسد میں اندھی ہو گئی ہو, برداشت نہیں ہو رہی تم سے میری خوشی. جلا دیا تم نے مجھے. وہ اونچی آواز میں چلاتے ہوئے اپنے ہاتھ جھٹک رہی تھی. شہرام نے صرف ایک نظر حریم کو دیکھا اور پھر اسے جو دھواں دھواں ہوتے چہرے کے ساتھ کھڑی تھی. چائے کی ٹرے اس کے بالکل سامنے گرا تھا. یقیناً اس کے پیر جلے تھے, یہ شاید ہاتھ بھی, مگر وہ صرف خوفزدہ نگاہوں سے ان سب کو دیکھ رہی تھی. میں دوبارہ بنا کے لاتی ہوں. آئی ایم سوری. وہ یکدم بری طرح سے گھبرائی. شہرام خان نے اس کی بھوری آنکھوں میں تیزی سے آنسو جمع ہوتے دیکھے. اب کیا بنا کر لاؤ گی؟ چائے ذرا سا کام دیا تھا, وہ بھی تم سے نہیں ہوتا. ہڈرام, تمہیں تو باہر نکلنے ہی نہیں دینا چاہیے تھا. حمیرہ بیگم تڑک کر بولی. شہرام خان نے انتہائی ناپسندیدگی سے ماں کو دیکھا, جن کی چلانے پر مایا گھبراتے ہوئے زمین پر جھک گئی تھی. تیزی سے بکھرا کان سمیٹتے اس کے لبوں سے ایک سسکی نکلی. بس کرو مایا, کیا کر رہی ہو تم؟ چھوڑو اس کانچ کو. شہرام تیزی سے مہمانوں کو پیچھے ہٹاتے اس تک آیا تھا. حریم کی رنگت تیزی سے بدلی. میں بھی سارا کانچ اٹھا دیتی ہوں, پلیز آپ غصہ مت کریں. مایا کی آنکھ سے 2 آنسو ٹپکے. شہرام کا دل یکدم کسی نے مٹھی میں جکڑ لیا. چھوڑو, تم یہ ملازمہ لے گی, یہ تمہارے کام نہیں ہے. اس نے مایا کا ہاتھ تھاما, مگر اس لمحے مایا کے لبوں سے سسکی نکلی. کانچ کا کوئی ٹکڑا اس کے ہاتھ میں چپ گیا تھا. شہرام خان نے اس کے دائیں ہاتھ کے پوروں سے خون بہتے دیکھا. کہہ رہا ہوں نا, چھوڑ دو. اٹھو یہاں سے. اس نے گھسیٹ کر اسے اوپر اٹھایا. سارے مہمان ہکا بکا ان دونوں کو ہی دیکھ رہے تھے. پورے لاؤنج میں سناٹا چھایا ہوا تھا. کئی چہروں پر معنی خیزی پھیلی گئی تھی. یہاں بیٹھو, میں تمہارے بینڈیج کرتا ہوں. زینت بوا فرسٹ ایڈ باکس لے کر آئیں. شہرام کو ہر کسی کی نظریں خود پر گری محسوس ہو رہی تھی, مگر اس نے کسی کی طرف دیکھا ہی نہیں. انتہائی اطمینان سے اس نے مایا کو کندھوں سے تھام کر صوفے پر بٹھایا. وہ اتنی خوفزدہ تھی کہ حرکت تک نہ کر سکی. تم چھوڑ دو اسے شہرام, کچھ نہیں ہوا اسے, یہ خود اپنی پٹی کر لے گی. حمیرہ چچی نے بات کو سنبھالنا چاہا, مگر شہرام نے سختی سے انہیں خاموش رہنے کا اشارہ کیا. ہاں دیکھ رہا ہوں میں سب کچھ, یہ خود ہی کر رہی ہے. گھر میں سینکڑوں ملازمین موجود ہیں, مگر سارے کام آپ لوگ صرف مایا سے کرواتے ہیں. صبح سے ہلکان ہو رہی ہے کام کر کر کے. چائے کی ٹرے تو گرنی تھی اور پھر آپ سب لوگ اسے ڈانٹ بھی رہے ہیں.
अब दोबारा किसी ने अगर माया को कुछ कहा तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा, वो ऊंची आवाज में पूरी संजीदगी के साथ कह रहा था। हुमैरा चची हक्का बक्का रह गई। हरीम जहां बैठी थी वहीं सुलग कर रह गई। तुम्हारा मंगेतर तुम्हारे बजाय इस माया की फिक्र में हलकान हो रहा है। सो सैड। 3 लाख का मेकअप करवाया तुमने, जरा काम नहीं आया। हरीम को निम्रा की सरगोशी कान के पास सुनाई दी। वो तड़क कर मुड़ी, मगर निम्रा कहकर पीछे हो गई। सारी महफिल में वाहिद वही थी जो इस सारी सिचुएशन को खूब एंजॉय कर रही थी। जीनत बुआ ने फर्स्ट एड बॉक्स लाकर रखा तो शहराम ने बगैर सर उठाए माया के हाथ पर बैंडेज कर दी थी। अब तो इर्द गिर्द सरगोशियां शुरू हो चुकी थी। माया ने खौफ से जर्द पड़ते नजर उठाकर देखा। चची फरखंदा और चची हुमैरा इसे ऐसी नजरों से देख रही थी जैसे अभी कत्ल कर देंगी। और हरीम, माया की हिम्मत न हुई कि वो इसकी तरफ देखे। शहराम खान ने जैसे बैंडेज मुकम्मल की, वो एक झटके से अपनी जगह से उठी। मैं जा रही हूँ, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। इसने इंतजार नहीं किया। पलक झपकते वो शहराम खान के बराबर से निकली और तकरीबन भागती हुई अपने कमरे में चली गई थी। मगर कहानियां तो बन चुकी थी। हर रिश्तेदार के चेहरे पर मायनी खेज मुस्कुराहट थी। हुमैरा चची बात को संभालते संभालते अब थकने लगी थी, मगर एक शहराम खान था जिसे कोई परवाह नहीं थी। इसने मुड़कर अपनी मंगेतर को देखने की भी जहमत नहीं की थी। बैंडेज मुकम्मल करते वो इत्मीनान से मुड़ा और लाउंज से बाहर निकल गया। लगता है लड़के को अपनी मंगनी से कोई खास खुशी नहीं हुई। हुमैरा, तुमने बेटी की पसंद पूछी तो थी ना? फूफो जान ने एक दफा फिर तंज के तीर बरसाया। हरीम एक झटके से अपनी जगह से उठी और पैर पटकते हुए अपने कमरे में चले गए। इसका बस नहीं चल रहा था कि जाकर माया को जान से मार दे। इस 2 कौड़ी की लड़की ने इसके इतने बड़े दिन को बर्बाद करके रख दिया था। अगले दिन घर में कहराम बरपा था। शहराम खान ने हरीम के साथ शादी से इनकार कर दिया था, बल्कि इसने अलग ऐलान कह दिया था कि अगर इसने शादी की तो वो सिर्फ माया से करेगा। माया तक की खबर निम्रा ने पहुंचाई। बड़े मजे से मैंगो स्लश के सिप लेते वो सुबह ही सुबह इसके कमरे में आ धमकी थी। माया ने बंद होते दिमाग के साथ इसकी बातें सुनी। वैसे मानना पड़ेगा तुम्हें माया, फकीरों वाले हुलिये में सारा दिन घूमती रहती हो। क्या चक्कर चलाए तुमने एक ही दिन में शहराम भाई के ऊपर? तुमने इनको शिकायत लगाई थी ना तुम्हारी शादी के कपड़े नहीं खरीदे घर में किसी ने। वो मजे से जूस के सिप लेती रही जबकि माया के ओसान खता हो रहे थे। मगर मैंने ऐसा कुछ नहीं किया। चची तो मेरी जान निकालेंगे। और हरीम, वो बुरी तरह खौफजदा हुई। हरीम तो गुस्से से पागल हो रही है और मुझे तो इसकी शक्ल देखकर मजा आ रहा है, लेकिन तुम अपनी खैर में ना हो। निम्रा सारी खबरें इस तक पहुंचा चुकी थी। इससे माया से कोई हमदर्दी नहीं थी। ऐसे सिर्फ हरीम से मसला था और आज तो इसके सारे बदले पूरे हो गए थे। मजे से वो बाहर निकल गई जबकि माया का खौफ से बुरा हाल होने लगा। या अल्लाह, ये शख्स लंदन से वापस आया क्यों था? माया ने दिल ही दिल में शहराम खान को कोसा। इससे जागे हुए आधा घंटा गुजरा और फिर 1 घंटा खिलाफ मामूल आज चची जान ने इसे आवाज न दी, वरना सोते हुए भी इसे नाश्ते की सदाएं पड़ना शुरू हो जाती और आधे घंटे बाद माया की बर्दाश्त जवाब दे गई। वो जी करा करके कमरे से बाहर निकल गई। बाहर घर का माहौल सख्त तनाव का शिकार लग रहा था। हरीम इसे लॉन्च के सोफे पर बैठी नजर आई। टिश्यू इसके हाथ में था और वो बार बार अपनी नाक रगड़ कर साफ कर रही थी। वो मरे मरे से अंदाज में चलती सोफों के नजदीक आई। हुमैरा चची और फरखंदा चची दोनों ने एक साथ मुड़कर ऐसे देखा। मैं आपके लिए नाश्ता बना दूं चची जान? माया ने अटकते हुए सवाल किया। फरखंदा चची ने नफरत से मुंह ही दूसरी तरफ फेर लिया, मगर हरीम यकदम उठी और झपट कर इसने माया की गर्दन दबोच ली। माया के लब से घुटी घुटी सी चीख निकली, अम्मी मैं इसे जान से मार दूंगी। निकाले इस घर से अभी, और इसी वक्त हमारे टुकड़ों पर पलती रही है सारी जिंदगी, और अब ये मेरी खुशियां छीन लेना चाहती है। पूरी कुव्वत से माया का गला दबाते हरीम चिल्ला रही थी। माया की हालत गैर होने लगी। थर थर कांपते इसने खुद को छुड़ाने की कोशिश की, मगर हरीम को वो हिला तक न सकी। हुमैरा चची ने हरीम को खींचकर पीछे किया। हाय मेरी बच्ची का क्या हशर कर दिया इस डायन ने। कल तक कितनी खुश थी वो, और आज। फरखंदा चची मुंह पर दुपट्टा रखकर रोने लगी जबकि हरीम फनकारती हुई फिर से सोफे पर गिर गई। माया गिरते पड़ते पीछे हटी। इसका सांस बंद हो रहा था। तुम जाओ यहाँ से, मेरे लिए चाय बना कर लाओ। हुमैरा चची ने इसे किचन की तरफ धकेला। वो लड़ते कदमों से किचन की तरफ मुड़ गई।
اپنی ذلت کے احساس سے اس کی آنکھوں میں آنسو آ جا رہے تھے۔ پیچھے حمیرہ چچی حریم کو تسلی دے رہی تھی، اسے بتا رہی تھی کہ شہرام خان ان کا ہی بیٹا ہے اور وہ اسے منا لیں گے۔ کپ کپاتے ہاتھوں سے مائیں نے چولہا جلایا۔ چند لمحوں تک وہ ایسے کھڑی رہی۔ بڑی دیر بعد اس کے اوسان بحال ہوئے تو بے دردی سے آنکھوں میں آنسو رگڑتے وہ چائے کا برتن ڈھونڈنے لگی۔ تھوڑی دیر میں کھولتی چائے کی خوشبو پورے گھر میں پھیلنے لگی تھی۔ وہ چولہے کے سامنے کھڑی آنسو پینے کی کوشش کر رہی تھی جب ایسے اپنے پیچھے آہٹ محسوس ہوئی۔ وہ گھبرا کر مڑی، مگر عین اسی لمحے کسی نے پوری قوت سے اس کا سر پکڑ کر چائے کی پتیلی میں ڈبونے کی کوشش کی۔ مائیں کے لبوں سے چیخ نکلی۔ بروقت اس نے دونوں ہاتھ شیلف پر رکھ کر خود کا بچایا، ورنہ اس کا چہرہ کھولتی ہوئی چائے میں جا لگتا۔ اس کے پیچھے حریم کھڑی تھی جو ایک دفعہ پھر اس کے سر پر آن پہنچی تھی اور وہ پوری قوت سے اسے چلانے کی کوشش کر رہی تھی۔ مائیں کے لبوں سے لگاتار چیخیں نکلنے لگیں۔ مار دوں گی میں تمہیں، اپنے چہرے کا بڑا گھمنڈ ہے نا تمہیں، بڑی حسین بنتی ہو، تمہاری ایسی شکل بنا دوں گی، شہرام تمہاری طرف دیکھے گا بھی نہیں۔ وہ ہذیانی انداز میں چلاتے کوئی نفسیاتی مریضہ لگ رہی تھی۔ مائیں کو اپنی موت یقینی نظر آنے لگی۔ اس نے بند آنکھوں کے ساتھ آخری دفعہ چلا کر چچی جان کو پکارا۔ کمرے سے نکلتے شہرام خان نے مائیں کی ہذیانی چیخیں سنی۔ بجلی کسی تیزی سے وہ کچن تک پہنچا اور سامنے کا منظر دیکھ کر وہ سناٹے میں رہ گیا۔ ایک جھٹکے سے آگے بڑھ کر اس نے حریم کو کندھوں سے پکڑ کر زمین پر پھینکا۔ پاگل ہو گئی ہو کیا حریم؟ تمہارا دماغ تو ٹھیک ہے؟ کیا کر رہی ہو مائیں کے ساتھ؟ اس نے حریم کو نیچے پھینکتے پلٹ کر مائیں کو دیکھا۔ وہ تھر تھر کانپ رہی تھی، چائے پتیلے سے گر رہی تھی۔ اس کا چہرہ محفوظ تھا مگر وہ خوف سے زرد پڑ گئی تھی۔ شہرام کو اپنے سامنے دیکھتے ہوئے ایک دم پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی۔ مجھے بچا لیں پلیز، پلیز مجھے بچا لیں، یہ سب مجھے مار ڈالیں گے، وہ آنسو میں ڈوبی آواز میں شہرام کو دیکھ کر بولی تھی۔ وہ ساکت رہ گیا، وہ گر پڑنے کے قریب تھی۔ شہرام نے بے اختیار اسے اپنے ساتھ ٹکایا۔ وہ سخت خوف کے عالم میں اس کی شرٹ اپنی مٹھیوں میں جکڑتے روتی چلی گئی۔ شہرام نے افسوس سے زمین سے اٹھتی حریم کو دیکھا۔ شرم آنی چاہیے تمہیں حریم، سیلف ریسپیکٹ ہوتی ہے سب کی، تمہارے اندر وہ بھی نہیں ہے۔ میں نے خود ریجیکٹ کی ہے تمہیں کیونکہ میں تم سے نہیں، مایا سے محبت کرتا ہوں۔ میں کوئی ٹرافی نہیں ہوں جسے تم جیتنے کے لیے ہلکان ہو رہی ہو۔ وہ نفرت سے حریم کو دیکھتے ہوئے بولا۔ کچن میں آوازیں سن کر چچی فرخندہ، چچی حمیرہ بھی آ کھڑی ہوئی، حالانکہ وہ سب سے پہلے سن رہی تھی۔ شہرام خان نے ایک افسوس بھری نگاہ اپنی ماں پر ڈالی۔ اگر آپ چاہتی ہیں کہ آپ کا بیٹا اس گھر میں رہے تو آج اور ابھی میں مائیں کے ساتھ نکاح کروں گا، اور آپ نے انکار کیا تو میں مایا کو لے کر یہاں سے چلا جاؤں گا۔ کوئی غیر نہیں ہے کہ میرے تایا جان کی بیٹی ہے، ابھی کسی مسجد میں جا کر اس کے ساتھ نکاح پڑھا لوں گا۔ بتائیے کیا آپ اس رشتے پر راضی ہیں؟ شہرام خان نے دو ٹوک انداز میں اپنی بات ان کے سامنے رکھ دی تھی۔ تم سسکیاں لیتی مائیں کا وجود ساکت ہوا۔ اس نے شہرام سے دور ہونا چاہا مگر اس نے اپنی گرفت ڈھیلی نہیں کی۔ حمیرہ چچی بری طرح گھبرائی۔ ہم بیٹھ کر بات کرتے ہیں۔ شہرام اتنی جلدی کیا ضرورت ہے؟ مائیں تمہارے جوڑ کی نہیں، اس نے تو صرف انٹر تک تعلیم حاصل کی ہے جبکہ حریم نے ماسٹر۔ ان کا جملہ ادھورا رہ گیا۔ شہرام نے مائیں کی کمر سے ہاتھ اٹھا کر اس کی کلائی تھامی۔ چلو مایا، وہ اسے لے کر دروازے کی سمت بڑھا۔ حمیرہ چچی کے قدموں تلے سے زمین نکل گئی۔ رک جاؤ شہرام، جیسا تم چاہتے ہو ویسا ہی ہوگا، جوان بیٹا ہاتھوں سے نکلتے دیکھ کر وہ بری طرح گھبرا گئی۔ فرخندہ چچی نے تڑپ کر ان کی طرف دیکھا مگر حمیرہ بیگم نے ان کا ہاتھ دبا کر انہیں خاموش رہنے کا اشارہ کر دیا۔ شہرام خان مائیں کا ہاتھ تھامے اسے کچن سے باہر لے آیا۔ اس کے آنسو رک گئے تھے مگر اب وہ کسی مجسمے کی طرح ساکت تھی۔ یہاں بیٹھ جاؤ، شہرام نے نرمی سے اسے صوفے پر بٹھایا۔ تماشا دیکھتی نمرہ کو بھرپور لطف آ رہا تھا۔ میں اس کے لیے سرخ رنگ کا دوپٹہ لے آؤں؟ آخر کو اس کا نکاح ہونے والا ہے نا؟ بظاہر معصوم بنتے اس نے شہرام سے پوچھا۔ شہرام نے سر ہلایا تو وہ دل جلا دینے والی مسکراہٹ حریم کی سمت اچھالتے فوراً اندر بھاگ گئی۔ تھوڑی دیر بعد جب وہ واپس آئی تو اس کے ہاتھ میں حریم کا سرخ رنگ کا دوپٹہ تھا۔ اس نے آتے دوپٹہ ساکت بیٹھی مائیں کے اوپر اڑا دیا۔ شہرام خان نے قریبی مسجد کے مولوی کو فون کر کے بلا لیا۔ صرف 5 منٹ لگے، گھر میں موجود سب افراد کو اس ایمرجنسی نکاح کا پتہ چل گیا تھا۔ آفس میں سے دونوں چچا حیران پریشان گھر آ گئے تھے مگر حمیرہ بیگم نے
سب کو خاموش رہنے کا اشارہ کیا۔ چچا فرقان تو شہرام کے باپ تھے، انہیں اس رشتے پر خاص اعتراض نہ تھا، لیکن چچا سلیمان کو اپنی بیٹی کی جگہ مایا کا شہرام کی دلہن بنتے دیکھنا بالکل برداشت نہیں ہو رہی تھی۔ مایا کے لیے سب کی آنکھوں میں بس نفرت اور بیزاری تھی۔ شہرام نے افسوس سے اپنے سارے رشتہ داروں کو دیکھا۔ نکاح پڑھائے مولوی صاحب، اس سے پہلے کہ لوگ مایا کو قتل نہ کر بیٹھے۔ شہرام نے آخری جملہ زیر لب کہا۔ مولوی نے نکاح نامہ مایا کے سامنے رکھا۔ اس کا دل ڈوب کر ابھرا، زندگی لمحے بھر میں بدل گئی تھی۔ اس نے ہلکا سا سر اٹھایا، آنسوں کی چادر کے پارے سے نظر آ رہا تھا۔ سامنے صوفے پر بیٹھا شہرام خان اسے دیکھ رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں نرمی تھی اور فکر۔ اس کے پاس سارے اس کے سگے رشتہ دار تھے، مگر سب تڑپ رہے تھے۔ کپ کپاتے ہاتھوں سے مایا نے نکاح نامے پر دستخط کر دی۔ ایک انجانا سا سکون اس کے اندر اتر گیا تھا۔ نکاح ہوتے حریم پیر پٹکتے ہوئے اندر چلی گئی۔ چچی فرخندہ بھی منظر سے غائب ہو گئی۔ دونوں چچا بھی اٹھ گئے تو شہرام نے مایا کا ہاتھ تھاما۔ چلو کچھ دیر آرام کر لو، تم کافی زیادہ تھک گئی ہو۔ مایا نے چونک کر سر اٹھایا، سرخ دوپٹہ اس کے سر سے پھسل گیا۔ اس کی بڑی بڑی آنکھوں میں خوف اور گھبراہٹ نمودار ہوئی۔ اسے کہاں لے کر جا رہے ہو؟ اب تم جو چاہتے تھے وہ تو ہو گیا۔ چچی حمیرہ کی سلگتی ہوئی اور مایا کے کانوں سے ٹکرائی تو اس نے گھبرا کر اپنے ہاتھ شہرام کی گرفت سے کھینچ لیا۔ شہرام نے حیرت سے ماں کو دیکھا۔ میری بیوی پر اپنے کمرے میں ہی لے کر جاؤں گا نا؟ اسے یا اس حبس اور گرمی والے کمرے میں بھیج دوں جہاں سونے کے لیے ایک بیڈ تک نہیں ہے؟ ٹوٹی ہوئی چارپائی پر سوتی تھی یہ بیچاری۔ شہرام خان کی آواز میں طنز نہیں تھا، بس اس نے سنجیدگی سے ماں کو جواب دیا۔ حمیرہ بیگم کی آنکھوں میں غصہ چھلکا، مگر کمال مہارت سے انہوں نے اپنے تاثرات چھپا لیے۔ ہاں لے جاؤ اسے اپنے کمرے میں، اب ہم بھلا کون ہوتے ہیں روکنے والے؟ انہوں نے چہرے پر مصنوعی مسکراہٹ طاری کر لی، مگر شہرام خان کو کسی سے کوئی فرق نہیں پڑا۔ اس نے ایک دفعہ پھر پورے استحقاق سے مایا کا ہاتھ تھاما۔ اٹھو مایا، ایسے کب تک بیٹھی رہو گے؟ اس نے کھینچنے والے انداز میں سے اٹھا دیا۔ مایا کے قدم من بھر کے ہو رہے تھے، جھکے سر کے ساتھ وہ بھی سب کی آنکھوں میں اپنے لیے نفرت پڑ سکتی تھی۔ میں اپنے کمرے میں چلی جاتی ہوں پلیز، اس نے منمناتے ہوئے شہرام سے کہا۔ جواباً وہ بے اختیار مسکرایا۔ ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے مایا، کوئی تمہیں کچھ نہیں کہے گا۔ یہ بات اس نے دانستہ اونچی آواز میں کہی تھی۔ حمیرہ بیگم بل کھا کر رہ گئے، جبکہ مایا مزید خوفزدہ ہو گئی۔ شہرام اسے زبردستی گھسیٹتے ہوئے اپنے ساتھ اپنے کمرے میں لے گیا۔ اسے کندھوں سے تھام کر بیڈ پر بٹھاتے شہرام خان نے پلٹ کر دروازہ لاک کیا تو مایا بے اختیار خود میں سمٹ گئی۔ پہلی دفعہ اسے اپنے اور شہرام کے درمیان تعلق کا احساس ہوا۔ شہرام نے پلٹ کر ایک نظر اس پر ڈالی۔ سرخ رنگ کے سادہ سے جوڑے میں وہ گلابی رنگت والی لڑکی سیدھا اس کے دل میں اتر گئی تھی۔ گھبرائے انداز میں بیٹھی وہ اپنی انگلیاں مروڑ رہی تھی۔ شہرام خان اس کے سامنے پنجوں کے بل بیٹھ گیا۔ اس کی گہری نگاہیں مایا کے چہرے کا جائزہ لے رہی تھی۔ مایا، میں تمہارا گریز سمجھتا ہوں، میں تمہارے لیے اجنبی تھا، پھر اچانک سے میرا اور تمہارا یہ رشتہ تسلیم کرنے میں تمہیں وقت لگے گا۔ میں تمہارے ساتھ کوئی زبردستی نہیں کروں گا۔ شہرام خان نے نرمی سے مایا کے دونوں ہاتھ تھامے۔ وہ خود میں سمٹ سی گئی۔ بہت ظلم کیا میرے گھر والوں نے تم پر، خدا کے آگے تو وہ لوگ جواب دہ ہیں ہی، لیکن اگر آج کے بعد کسی نے تمہارا دل دکھایا تو پہلے وہ لوگ مجھے جواب دیں گے۔ شہرام خان نے محبت سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ مایا نے بے اختیار گھنی پلکیں اٹھا کر اسے دیکھا۔ لیکن آپ یہ سب کچھ کیوں کر رہے ہیں؟ آخر آپ کو یہ سب کچھ کرنے اس کے بعد کیا ملے گا؟ وہ اتنی حیران تھی کہ اس کی حیرت پر شہرام خان کو بے اختیار ہنسی آئی۔ مجھے جو چاہیے تھا وہ مجھے مل گیا، اس کے علاوہ مجھے کسی چیز کی خواہش نہیں، گہرے لہجے میں کہتا وہ مایا کو نظروں سے راستے دل میں قید کرا تھا۔ وہ لمحے بھر میں گلابی پڑ گئی۔ دروازے پر دستک ہوئی تو وہ دونوں چونکے تھے۔ شہرام خان اپنے دل سنبھالتا اٹھ کھڑا ہوا۔ دروازے پر ملازمہ تھی۔ آپ کو حمیرہ بیگم اپنے کمرے میں بلا رہی ہیں، ملازمہ کہہ کر چلی گئی۔ شہرام نے مڑ کر ایک نظر مایا کو دیکھا۔ وہ کافی حد تک پرسکون لگ رہی تھی۔ وہ خاموشی سے ماں کے پاس چلا آیا۔ حمیرہ بیگم اپنے کمرے میں بیٹھ کر ایک ساتھ ٹیک لگائے بیٹھی تھی۔ شہرام آہستگی سے ان کی پائنتی کی جانب بیٹھ گیا۔ حمیرہ بیگم نے اپنے پیار سے اپنے خوبرو بیٹے کو دیکھا۔ تم سمجھتے ہو مجھے تمہاری اور مایا کی شادی پر اعتراض ہے؟ حالانکہ ایسا نہیں، مجھے فرخندہ کی بیٹی بس
اس کی تعلیمی قابلیت کی وجہ سے اچھی لگتی تھی، لیکن جو میرے بیٹے کی پسند ہو میں نے اسے قبول کر لیا۔ ان کی بات پر شہرام کا دل ہلکا پھلکا ہو گیا۔ وہ محبت سے ماں سے لپٹ گیا۔ بس تم خیال رکھنا، بن ماں باپ کی بچی ہے۔ پہلے بھی ایک دو شکایتیں گھر آئی تھیں، اس کی کسی لڑکے کو پسند کرنے لگ گئی تھی، لیکن پھر تھوڑی ڈانٹ ڈپٹ کی تو سنبھل گئی۔ اب تمہارے پیار سے یقیناً وہ مکمل طور پر اچھی لڑکی بن جائے گی، حمیرہ بیگم نے عام سے انداز میں کہا۔ شہرام خان ٹھٹک کر ان سے دور ہوا۔ کیا مطلب؟ مایا کسی لڑکے کو پسند نہیں کر سکتی؟ وہ تو اتنی معصوم سی ہے۔ اس کے لہجے میں الجھن سی اتر آئی۔ حمیرہ بیگم نے بامشکل اپنی مسکراہٹ چھپائی۔ بیٹے کے دل میں شک ڈالنے میں وہ کامیاب ہو گئی تھی۔ ارے وہ تو بس 6 مہینے پرانی بات ہے، تم فکر مت کرنا، ویسے بھی اب تمہاری محبت پا کر وہ بدل جائے گی۔ حمیرہ بیگم نے کمال کی چال چلی تھی۔ شہرام خان کا چہرہ لمحے بھر میں تاریک پڑ گیا۔ وہ زیادہ دیر حمیرہ بیگم کے پاس نہ بیٹھ سکا اور خاموشی سے وہاں سے اٹھ گیا۔ اب کی بار جب وہ کمرے میں داخل ہوا تو اسے دیکھ کر وہ بے اختیار مسکرائی تھی، مگر شہرام خان مسکرا بھی نہ سکا۔ تم سو جاؤ کچھ دیر، مجھے ایک ضروری کام ہے، میں بھی آتا ہوں۔ نامحسوس انداز میں وہ کہتا ہوا کمرے سے باہر نکل گیا۔ مایا نے حیرت سے اسے دیکھا۔ شہرام خان کے لہجے میں پہلی والی محبت غائب تھی۔ مایا نے سر جھٹک دیا تاکہ برے خیالات ذہن میں نہ آئے۔ وہ شام ڈھلے گھر واپس آیا۔ جب وہ آیا تو کافی فریش لگ رہا تھا۔ کھانا کھایا تم نے؟ اس نے آتے مایا سے پوچھا۔ جواباً اس نے نفی میں سر ہلا دیا۔ جانتا تھا، اسی لیے تمہارے لیے کھانا لے کر آیا ہوں۔ اس نے ہاتھ میں پکڑے شاپر ٹیبل پر رکھے۔ مایا نے بے اختیار مسکرا دی۔ گھر میں پہلی دفعہ کسی نے اس کی اتنی فکر کی تھی۔ کھانا مایا کے سامنے رکھتے ہی وہ موبائل نکال کر مصروف ہو گیا۔ وہ باری باری ہر رشتہ دار کو فون کر رہا تھا، اچانک ہونے والے نکاح کی اطلاع دے رہا تھا اور ساتھ ہی ولیمے کی دعوت بھی۔ مایا نے حیرت سے اسے دیکھا۔ کیسا ولیمہ؟ کیا چچا جان نے ولیمہ آرگنائز کی ہے؟ وہ حیرت سے بولی۔ شہرام نے نفی میں سر ہلایا۔ نہیں، میں خود ہی شہرام بول بک کر لیا ہے، اور کسی کو کوئی اعتراض نہیں، سب نے ہمارے رشتے کو تسلیم کر لیا۔ وہ مسکرا رہا تھا مگر مایا کا دل دھڑک اٹھا۔ سب گھر والوں کے چہرے ایسے یاد آ گئے تھے۔ کھانا ختم ہوا تو وہ ایک دفعہ پھر باہر چلا گیا۔ اسے کچھ انتظامات دیکھنے تھے۔ جب وہ واپس آیا تو مایا بیڈ کی ایک طرف لیٹے لیٹے سو گئی تھی۔ چند لمحے تک وہ اس کا معصوم چہرہ دیکھتا رہا۔ حمیرہ بیگم کی بات اس کے ذہن میں گونجی مگر اسے سر جھٹک دیا۔ ماما کو کوئی غلط فہمی ہوئی ہوگی، مایا ایسی نہیں ہے۔ مگر پتہ نہیں کیا بات تھی کہ اس نے مایا کو جگانے کی کوشش نہیں کی۔ کچھ فاصلے پر پڑے کاؤچ پر لیٹی وہ سونے کی کوشش کرنے لگی۔ اگلی صبح ولیمہ تھا۔ مایا کی آنکھ کھلی تو گھر میں سارے رشتہ دار جمع ہو چکے تھے۔ سبھی اس اچانک نکاح پر حیران تھے اور طرح طرح کی باتیں سنائی دے رہے تھے۔ وہ گھبراہٹ کے مارے اپنے کمرے سے نہ نکلی۔ اس کے ولیمے کا خوبصورت ڈریس شہرام خان نے آرڈر کر دیا تھا، ساتھ میں جولری بھی تھی، سیلون کی بکنگ بھی اس نے خود ہی بک کروا دی۔ وہ بے اختیار اپنی قسمت پر ناز کرنے لگی تھی۔ شام 4 بجے کے قریب ڈرائیور ایک ملازمہ کے ہمراہ شہرام خان نے اسے پالر بھیج دیا۔ فکر مت کریں، جب تیار ہو جاؤ تو مجھے کال کرنا، میں تمہیں پک کر لوں گا۔ اسے نرمی سے مایا کا ہاتھ تھپتھپایا۔ وہ مسکرا بھی نہ سکی۔ کسی انہونی کا احساس اسے ڈرائے جا رہا تھا۔ گھر میں بظاہر سب کچھ نارمل تھا مگر حمیرہ چچی اور حریم کی آنکھ سے نکلتی آگ کی لپیٹیں اسے واضح محسوس ہو رہی تھی۔ دیکھ رہی ہو حریم کتنی خوشی سے تمہارے حصے کی خوشیاں چھین کر شہرام خان جیسا ہیرا چرا لیا اس نے، اور اب اس کے دل پر راج کر رہی ہے۔ فرخندہ بیگم نے فکر مندی سے شہرام خان کو مایا کو کھانے پینے کی ہدایت کرتے دیکھا تو کلستے ہوئے حریم سے بولی۔ وہ سکون سے صوفے پر آ بیٹھی تھی۔ خلاف توقع ولیمے کے فنکشن کے لیے وہ تیار بھی نظر آ رہی تھی۔ ماں کو دیکھ کر وہ سرد انداز میں مسکرائی۔ فکر مت کریں امی، میں نے اور حمیرہ چچی نے ایسی چال چلی ہے کہ 4 دن نہیں رکیں گے۔ شہرام اسے بس دیکھتے جائیں۔ اس کی بات پر پاس کھڑی نمرا نے چونک کر حریم کو دیکھا۔ اس کے چہرے پر بڑے خطرناک تاثرات تھے۔ 8 بجے تک سارے مہمان تیار ہو چکے تھے۔ ان سب کو یہیں سے مختلف گاڑیوں میں ہال کے لیے نکلنا تھا۔ شہرام خان کو مایا کی تیسری مسڈ کال ریسیو ہوئی تو وہ عجلت میں کمرے سے نکلا۔ ماما، مایا کی جولری کہاں ہے؟ میں نے صبح ملازمہ کو کہا بھی تھا،
हर चीज लेकर जाए, लेकिन अब माया बता रही कि सामान में ज्वेलरी तो थी नहीं। ब्यूटिशियन ने इसे तैयार तो कर दिया, लेकिन ज्वेलरी के बगैर। मैं इसे हॉल में लेकर नहीं आ सकता। शहराम खान की पेशानी भरी आवाज। हुमैरा बेगम ने हरीम की तरफ देखा। वो जल्दी से शहराम की तरफ मुड़ी। अरे माया तो अपनी ज्वेलरी यहाँ घर में भूल गई थी। मैंने मुलाजमा को दी भी थी कि वो माया के कमरे में ले जाकर रख दे। अब जाते वक्त ले जाए, ऐसा लगता है इसने माया के पुराने कमरे में रख दिया। भूल गई होगी ना, अब तो इसका कमरा आपका वाला ही है, हरीम ने सुकून भरे अंदाज में कहा। शेराम ने सुकून का सांस लिया। थैंक्स हरीम। वो सचमुच खुश हुआ था इन सबको पुरसकून देखकर। बिलाखिर इन्होंने माया और इसके रिश्ते को तस्लीम कर लिया था। कलाई पर घड़ी बांधते वो माया के कमरे में दाखिल हुई। वही टूटा फूटा सा सामान, वहशत भरा कमरा था, मगर चारपाई के ऊपर ज्वेलरी का डब्बा धरा था। शेराम ने ज्वेलरी का बक्स उठाया और तभी चौंका। ज्वेलरी के डब्बे के नीचे एक स्याह रंग की डायरी रखी थी। डायरी दरमियान में से खुली थी और डायरी के ऊपर जो तहरीर थी, पहली नजर डालने में ही चंद अल्फाज जो शेराम की नजर पड़ सकी। इसकी रंगत इन्हें पढ़ते सुर्ख पड़ गई। वो माया की डायरी थी। ज्वेलरी का बॉक्स शेराम के हाथ से नीचे जा गिरा। इसने बेयकीनी से डायरी उठाई। वो माया की लिखी तहरीर थी। किसी लड़के के लिए वो अपनी मोहब्बत का इजहार कर रही थी। तारीख 6 माह पुरानी थी। शेराम के कानों की लुएं तक सुर्ख पड़ गईं। बेख्तियार इसने सफा पलटा। आगे भी इसी लड़की के मुतालिक कुछ चंद बातें थी। कॉलेज जाने और जाने के दरमियान इसे देखने का जिक्र था। किसी होटल में मिलने का तस्करा भी था। शेराम ने लब भींचे। इसका जी चाहा डायरी उठाकर सामने दीवार पर दे मारे। माया की मासूम सूरत इसकी निगाहों के सामने लहराई और साथ ही हुमैरा बेगम की बातें से याद आई। ये नहीं हो सकता, मेरी नजर इतना बड़ा धोखा नहीं खा सकती। इसने आगे बढ़कर जमीन पर पड़ी डायरी उठाई। पहले सफे से लेकर आखिरी सफे तक इंतहाई आमियाना बातें लिखी हुई थी। मोहब्बत भरे शार, गुर्बत की तड़प की बातें। शेराम ने डायरी एक झटके से बंद की और इसलिए कमरे से बाहर निकल गया। बाहर लाउंज में खड़ी हरीम ने गर्दन उठाकर इसे कमरे से निकलते देखा और इसके हाथ में मौजूद स्याह डायरी देखते इसके लबों पर बड़ी भरपूर मुस्कुराहट बिखर गई। काम हो गया अम्मी। अम्मी अब देखिएगा कैसे धक्के मारकर निकालता है इस भिखारन को अपनी जिंदगी से। वो खुशी से चहकते हुए बोली थी। फरखंदा बेगम भी सरशार सी हो गई, जबकि हुमैरा बेगम ने भी शेराम को डायरी लिए कमरे से निकलते देख लिया था। इनका और हरीम का प्लान कामयाब रहा। वो दोनों जानती थी शेराम जैसा शरीफ इंसान एक बदकिरदार लड़की को अपनी जिंदगी में बिल्कुल बर्दाश्त नहीं कर सकता। तैयार हो जाएं चची जान, आप जैसे शेराम इस माया को तलाक देगा, आप ऐसे मेरी और शेराम के निकाह की तैयारियां शुरू कर दीजिएगा। अब की बार मैं इसे हाथ से जाने नहीं दूंगी, इंतहाई बेबाकी से कहते इसने हुमैरा बेगम की गले में बाहें डाली। वो मुस्कुराते हुए हाथ में पड़े कंगन घुमाने लगी। भला ऐसा भी कभी हुआ था इनकी मर्जी के खिलाफ? इस घर में पता भी है हिला हुआ। माया जैसी मुलाजमा की हैसियत रखने वाली लड़की को भला वो अपनी बहू कैसे बना लेती? इन्हें बस इंतजार था शेराम बाजू से पकड़कर घसीटते हुए माया को कब घर लाए और कब इसे तलाक देकर अपनी जिंदगी से निकाल दे। अगले आधे घंटे तक वो शदीद मुंतजिर रही। मेहमान बार बार इनसे आकर पूछ रहे थे कि हॉल में किस वक्त जाना है। शादी इनके घर की थी, सो जब तक वो घर से ना निकलते मेहमान कैसे हॉल जा सकते थे। सब होने के मुंतजिर थे। हुमैरा बेगम बेजार होते उठ खड़ी हुई। चलो सब हॉल में चलते हैं, जो तमाशा होना हुआ वहीं पर हो जाएगा। अच्छा है सारे मेहमानों के सामने माया की बेइज्जती होगी, अपनी औकात याद आ जाएगी इस लड़की को। इनके कहने पर हरीम भी मुस्कुराती हुई उठ खड़ी हुई। आज की रात तो यादगार थी। वो सब लोग इसका तमाशा देखने को बेचैन थे, जो इन सब बातों से बेखबर फिक्रमंदी से पार्लर में इंतजार कर रही थी। इसके साथ चंद और लड़कियां भी तैयार हुई थीं। किसी की रुखसती थी तो किसी का वलीमा, मगर वो सब में मुमताज नजर आ रही थी। इसका हुस्न था इतना। खैरा कुन मैडम, आपको लेने के लिए आपके हस्बैंड आए हैं, पार्लर के गार्ड ने अंदर आकर बताया तो अपना भारी लहंगा संभालती उठ खड़ी हुई। अब अपने हस्बैंड से कहें कि ज्वेलरी अंदर भिजवा दें, बगैर ज्वेलरी के आप कैसे वलीमे में जाएंगे? ब्यूटिशियन ने इसे रोका, मगर वो बुरी तरह नर्वस हो रही थी। बस ऐसे ठीक है। दोनों तरफ से लहंगा उठाए वो पार्लर से बाहर निकल आए। ब्यूटिशियन ने चादर का आगे तक घूंघट गिरा दिया। मुलाजमा ने इसे सहारा देकर गाड़ी में बिठाया तो शेराम ने गाड़ी स्टार्ट कर दी। माया का दिल डूब कर उभरा।
اس نے کوئی بات بھی نہیں کی. کل تک جو شخص محبت کی کل میں پڑا تھا آج وہ کتنا سرد لگ رہا تھا. مایا نے مہین چادر کی اوٹ سے اسے دیکھا اور وہ لاتعلق سا بنا. اگلی سیٹ پر بیٹھا گاڑی ڈرائیو کر رہا تھا. گاڑی سیدھا ہال کے سامنے جا کر رکی. شہرام خان گاڑی سے نیچے اتر کر رشتہ داروں نے اسے گھیرے میں لے لیا. اچانک کسی نے گاڑی کا پچھلا دروازہ کھولا. آ جاؤ محترمہ, باہر تمہاری سلامی دینے کے لیے. ہم سب یہاں پر موجود ہیں. حریم کی طنزیہ آواز مائع کی سماعتوں سے ٹکرائی. خوف سے منجمد پڑ گئی مگر لہنگا سنبھالتے وہ گاڑی سے نیچے اتر آئی. میں شہرام کے ساتھ اندر آ جاؤں گی. وہ سخت گھبرا گئی تھی مگر حریم نے اس کا بازو دبوچا. بھول جاؤ شہرام کو, تمہارے کردار کی ایسی دھجیاں اڑائی ہیں نا, اس کے سامنے میں نے اور حمیرہ چچی نے کہ اب تمہارا چہرہ بھی نہیں دیکھے گا. تمہیں بے عزت کرنے کے لیے تو لایا وہ یہاں ہال میں. کیوں تمہیں محسوس نہیں ہوا کیا؟ اس کا گریز مجھے تو صاف دکھائی دے رہا ہے. نظر اٹھا کر دیکھا تک نہیں ہے. اس نے تمہیں اور دبوچ کر اپنے برابر چلاتے. حریم نے اس کے کان میں زہر انڈیلا تھا. اپنی جگہ ساکت رہ گئی. کہتے وہ ٹھیک رہی تھی. اس نے گھبرا کر دائیں بائیں دیکھا. چادر کی اوٹ میں سے کچھ دکھائی تو نہیں دے رہا تھا, بس ہیلے ہیلے سے, مگر شہرام کی خوشبو کو پہچان سکتی تھی. وہ یہاں کہیں نہیں تھا. اوہ, میں نے تمہیں اسٹیج پر بٹھا دیتی ہوں. جوتے ہی کھانے نا, وہاں بیٹھ کر کھا لینا. حریم نے ہنستے ہوئے ایک اور طنز کا تیر چلایا. مایا کی آنکھوں میں نمی تیرنے لگی. اسے یاد آیا کل شام جب شہرام حمیرہ بیگم کے پاس سے آیا تھا تو وہ کتنا لاتعلق نظر آ رہا تھا. پٹکنے والے انداز میں حریم نے اسے صوفے پر بٹھایا. بس انتظار کرو اور گھڑیاں گنو. ابھی آ کر بھری محفل میں کیسے شہرام تم سے سوال کرے گا تمہارے کن لڑکوں کے ساتھ تعلقات ہیں, کیونکہ میں نے اور حمیرہ بیگم نے ان سارے جھوٹے ثبوت پہنچا دیے ایک سیاہ رنگ کی ڈائری کی صورت میں. اس ڈائری میں تمہاری جھوٹی محبت بھرے کارنامے لکھے ہیں, اور پتہ ہے شہرام خان یہ سمجھے گا کہ وہ ڈائری تمہاری ہے کیونکہ اسے وہ ڈائری تمہارے کمرے سے ملی ہے. جاتے جاتے حریم نے ایک زہر بھری سرگوشی کی تو مائع کے اندر دراریں سی پڑنے لگیں. کسی نے آ کر اس کے اوپر سے چادر ہٹائی تو مائع نے آنسوں کی چادر کے پار دیکھا. ہال میں مہمان ہی مہمان تھے. ان مہمانوں کے بیچ میں سے شہرام خان بھی نظر آیا. وہ مختلف لوگوں سے مل رہا تھا. ہر سلام کرنے والے کو خوش اخلاقی سے جواب دے رہا تھا. مائع کا دل ڈوب کر ابھرا. میں نے کیسے سوچ لیا کہ میری زندگی بھی خوشیوں بھری ہو سکتی ہے. حمیرہ چچی, فرخندہ چچی اور حریم بھلا مجھے شہرام کا کیسے ہونے دے سکتی تھی. اس نے بے بسی سے رخ موڑ کر دیکھا. حمیرہ چچی, فرخندہ چچی اطمینان سے صوفوں پر بیٹھی ہوئی تھی, اسے دیکھ رہی تھی. حریم بھی انہی کے ساتھ جا کر بیٹھ رہی تھی. مائع نے بے بسی سے سر جھکا لیا. اگر آج میرا تماشا بننا ہی ہے تو پلیز اللہ تعالیٰ مجھے موت دے دے. اس نے پلکیں میچ کر دعا مانگی. اتنے ششو مت سے کون سی دعائیں مانگ رہی ہو, ایک آدھی دعا میرے لیے بھی مانگ لو. شہرام خان کی بھرپور آواز اس کے کانوں سے ٹکرائی تو مائع نے گھبرا کر آنکھیں کھولی. وہ اس کے برابر صوفے پر بیٹھ رہا تھا. اس کے بیٹھے فوٹوگرافر کے فلیش چمکنے لگے. وہ تصویریں بنا رہے تھے. مائع نے بے یقینی سے شہرام خان کا چہرہ دیکھا. وہاں کوئی تاثر نہیں تھا. وہ بالکل مطمئن نظر آ رہا تھا. مجھے طلاق نہیں دیں گے, اس نے لرزتے ہوئے لہجے میں پوچھا. شہرام خان نے تعجب سے پلٹ کر اسے دیکھا. کیوں, میں تمہیں طلاق کیوں لوں گا؟ آج ہمارا ولیمہ ہے, کوئی طلاق کی سرمنی تو نہیں. اس نے مائع کا ہاتھ کھینچ کر اسے اپنے برابر کھڑا کیا. فوٹوگرافر نے قریب ہونے کا اشارہ کر رہا تھا مگر مائع کی تو جان سولی پر لٹکی تھی. سو وہ سیاہ ڈائری کیا آپ نے وہ نہیں پڑھی؟ وہ لرزتے ہوئے لہجے میں بولی. شہرام خان نے مائع کی کمر میں ہاتھ ڈال کر اسے اپنے ساتھ لگایا. فوٹوگرافر نے فوراً تصویر کھینچی. وہ ڈائری میں نے پڑھ لی, اب تم چپ ہو جاؤ. بولتی دلہن اچھی نہیں لگتی. شہرام خان کی سنجیدہ آواز پر وہ چند لمحے تک بے یقینی سے اس کا چہرہ دیکھتی رہی اور پھر گھبرا کر اس نے سر جھکا لیا. شاید وہ مہمانوں کے رخصت ہونے کا انتظار کر رہا ہے. شہرام خان جیسا سلجھا ہوا اور باعزت شخص اتنے لوگوں کی موجودگی میں سے طلاق نہیں دے گا. مائع نے بے بسی سے لب کچلے. پوری تقریب کے دوران اس سے اب تک سر نہیں اٹھایا. اسے خود پر منو بوجھ محسوس ہو رہا تھا. صوفے پر بیٹھی حریم نے بے بسی سے پہلو بدلا. یہ شہرام کچھ کہہ کیوں نہیں رہا؟ سارے مہمان تو جمع ہو چکے ہیں, آدھے سے زیادہ وقت بھی گزر چکا ہے. اس نے حمیرہ بیگم کی طرف جھک کر پریشانی سے پوچھا. وہ بھی سر ہلا کر رہ گئی. پتہ نہیں یہ لڑکا کیا سوچ رہا ہے.
जरा देखो, वो माया का हाथ थामकर उठ खड़ा है और शायद घर जाना चाह रहा है। हुमैरा बेगम तेजी से कहते अपनी जगह से उठी। शहराम खान इन्हें भी चलने का इशारा कर रहा था। मेहमानों ने खाना खा लिया था और अब सब रुखसत हो रहे थे। हुमैरा बेगम ने बेचैनी से, पहले तुमने कोई डायरी उठाई थी माया के कमरे से? इस डायरी में क्या था? हुमैरा बेगम ने शहराम के साथ साथ चलते हुए से पूछा। शहराम ने मसरूफ से अंदाज में जवाब दिया, हाँ घर चलें, इसके बारे में भी बात करते हैं। हुमैरा बेगम का दिल बिल्ली उछलने लगा और हरीम की तो खुशियों का कोई ठिकाना ही न रहा। सिर्फ एक माया थी जिसका दिल डूबने लगा। मेहमान आधे से ज्यादा तो हॉल में ही रुखसत हो गए थे। चंद करीबी रिश्तेदार थे जो लाउंज में बैठे चाय के मुंतजर थे। हुमैरा बेगम और हरीम ने एक दूसरे को इशारा किया। इन मेहमानों के सामने माया की बेइज्जती होनी चाहिए, सो इन्होंने शहराम और माया को कमरे में जाने ही नहीं दिया। लाउंज में हुमैरा बेगम ने शहराम का रास्ता रोक लिया। क्या बात है शहराम, तुम मुझसे कोई बात करना चाह रहे थे इस काली डायरी के मुतालिक जो तुम्हें माया के कमरे से मिली थी? सबके सामने बताओ क्या था इसमें? मैं देख रही हूँ तुम्हारा चेहरा बुझा बुझा सा है। इनकी बात पर माया के कदमों तले से जमीन निकल गई। लड़खड़ा कर गिरने के अंदाज में वो नजदीकी सोफे पर ढेर हो गई। शहराम ने एक नजर माँ और दूसरी नजर हरीम पर डाली। क्या आप लोग चाहते हैं इस डायरी के मुतालिक मैं इन सबके दरमियान में बात करूं? ऐसे सवालिया नजरों से हरीम और हुमैरा बेगम की तरफ देखा। हरीम के लबों पर बड़ी भरपूर मुस्कुराहट बिखर गई। हाँ, सबसे क्या छुपाना, असलियत इन सबके भी सामने आनी चाहिए। क्यों चची जान? इसने लगावट से हुमैरा बेगम को देखा। इन्होंने भी सर हिला दिया। तो फिर ठीक है, आप सब भी सुन लें। शहराम खान ने लाउंज में बैठे सारे मेहमानों को मतवज्जो किया। मुलाजिम इसका सामान गाड़ी से निकाल कर ला रहा था। इस सामान में वो काली डायरी भी थी। शहराम खान ने इसके हाथ से वो काली डायरी लेकर सामने मेज पर रखी। इस डायरी में इंतहाई आमियाना अंदाज में बातें लिखी गई हैं। कहने को ये डायरी माया के कमरे से मिली और माया ने ही लिखी है। ऐन मुमकिन था मैं यकीन कर लेता और माया की मासूमियत पर शक करते इसे तलाक दे देता, क्योंकि इस डायरी में खुलेआम मोहब्बत के दावे लिखे हैं। वो भी गैर लड़कों के साथ कोई भी शरीफ मर्द ये बर्दाश्त नहीं करता। शहराम खान लम्हे भर के लिए रुका। हरीम की आंखों में हैरत उभरी। हुमैरा बेगम की मुस्कुराहट मध्यम पड़ी। मगर मैं हैरान हूँ, मुझे बेवकूफ बनाना इतना आसान नहीं। इसने डायरी खोली और हरीम की तरफ देखा। ये राइटिंग माया की नहीं है बल्कि तुम्हारी है। तुम्हें क्या लगा सिर्फ एक दिन में डायरी लिखकर इसे माया के कमरे में रख देने से तुम मुझे बेवकूफ बना दोगी? माया ने और तुमने मिलकर प्लान तो बड़ा अच्छा बनाया, मगर मैंने सारी तहकीकात कर ली हैं। तुम्हारी सारी नोट्स, बुक्स, कॉपियां, किताबों में यही हैंड राइटिंग मिली है और माया के कमरे से मैंने जितनी भी किताबें देखी वो सारी हैंड राइटिंग्स बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। ये तुमने लिखा है हरीम? इसने डायरी हरीम के सामने फेंकी। माया ने बेयकीन नजर से सर उठाकर देखा। वो इसका मुकदमा लड़ रहा था। सारे रिश्तेदारों ने लबों पर हाथ रख लिए, जबकि हरीम की रंगत सफेद पड़ गई थी। ये झूठ है, ये माया की डायरी है। इसके लड़कों के साथ ताल्लुकात थे। चची जान बोली। आप? हरीम ने घबराकर हुमैरा बेगम को झंझोड़ा। वो बुखला कर रह गई। चुप कर जाए मामा, एक लफ्ज भी झूठ मत बोलिएगा, वो भी इस लड़के की फेवर में। जिस तरह ये इस खानदान का हिस्सा है, बिल्कुल इस तरह माया भी इस खानदान की बेटी है। कोई इसके किरदार पर कीचड़ नहीं उछालेगा, वो भी झूठे बोहतान लगाकर। शहराम ने तल्ख अंदाज में माँ को खामोश करवा दिया था। आखिर क्या सबूत है आपके पास कि डायरी माया की नहीं है? आप कैसे इसके करतूतों पर पर्दा डाल सकते हैं? हरा पड़ता हुआ देखकर इसकी बर्दाश्त खत्म हो रही थी। शहराम खान ने सुकून से हरीम की तरफ देखा। ये डायरी तुमने रखी थी माया के कमरे में? मैंने खुद देखा था तुम्हें पूरी रात जाग कर ये डायरी लिखते और फिर इसके कमरे में रखते हुए। और मैंने शहराम भाई को वो सारी किताबें दिखाई जिसमें इन्होंने तुम्हारी और माया की हैंड राइटिंग का फर्क तलाश कर लिया। निम्रा की पुरसकून आवाज लाउंज में गूंजी और वो इत्मीनान से सोफे पर बैठी थी। हरीम ने खा जाने वाली निगाहों से इसे देखा, मगर वो कंधे उचका कर रह गई। अम्मी, मैं इसको जान से मार दूंगी। हरीम पागलों की तरह निम्रा की तरफ झपटी, मगर फरखंदा बेगम ने दरमियान में आकर इसे रोक लिया था। लाउंज में एक तमाशा सा लग गया था। सब अफसोस भरी निगाहों से हरीम को देख रहे थे। आंसू भरी निगाहों से माया ने इन माँ बेटियों को देखा जो इसका तमाशा बनाना चाहती थी, मगर खुद तमाशा बन चुकी थी। शहराम ने सर्द निगाहों से अपनी माँ को देखा। मैं लंदन वापस जा रहा हूँ, मेरी वहां पर जॉब हो गई है और मैं अपनी बीवी को आप जैसे लोगों के बीच में नहीं छोड़ूंगा जिन्हें रिश्तों का कोई पास है ना हो।
اس کی سرد آواز پر حمیرہ بیگم نے گھبرا کر اسے دیکھا، مگر وہ فیصلہ کر چکا تھا۔ چلو مایا، آج کے بعد کوئی تمہاری طرف نظر اٹھا کر بھی نہیں دیکھے گا، کیونکہ اگر کسی نے ایسا کیا تو میں اس کی جان لے لوں گا۔ اس نے مایا کا ہاتھ تھاما اور اونچی آواز میں ان سب کو جتا دیا تھا کہ مایا اس کے لیے کتنی اہمیت رکھتی تھی، اور پھر وہ رکا نہیں۔ اس کا ہاتھ تھام کر اسے کمرے میں لے آیا اور دروازہ لاک کرتے وہ پلٹا تو وہ روتے ہوئے یکدم اس کے سینے سے جا لگی۔ شہرام خان بے اختیار مسکرایا، اتنا پیار آ رہا ہے مجھ پر، وہ شوق ہوا تھا۔ مایا آنسوں کے درمیان ہنس پڑی، جو کچھ آپ نے میرے لیے کیا وہ کبھی کسی نے نہیں کیا۔ آپ نے میرا مان رکھا، مجھ پر بھروسہ کیا، وہ بامشکل بول رہی تھی۔ شہرام خان نے اس کے گرد اپنی گرفت تنگ کی۔ ہیرے کی پہچان رکھتا ہوں میں تمہیں، دیکھتے پہچان گیا تھا کہ یہ لڑکی صرف میرے لیے بنی ہے۔ اس کی محبت بھری سرگوشی مایا کو سنائی دی تو وہ خود میں سمٹ گئی تھی۔ کمرے میں ان دونوں کی محبت گنگنانے لگی اور کمرے سے باہر حریم چلا چلا کر اپنی ذات کی بخیے خود ہی ادھیر رہی تھی۔ حمیرہ بیگم لٹے پوٹے سے انداز میں صوفے پر بیٹھی تھی۔ آج اپنے بیٹے کی نظروں میں وہ پورے قد سے زمین بوس ہو گئی۔ سارے مہمانوں نے افسوس بھری نظروں سے دیکھتے ہوئے رخصت ہو رہے تھے۔ اس معصوم لڑکی کو گرانے کی کوشش میں وہ سب کے سب خود کھائی میں جا گرے تھے، جبکہ ان سب سے بے نیاز مایا شہرام خان کی دی محبتوں میں سرشار ہو رہی تھی۔